किसी के जीने की वजह हो, वजह हो। यौम शुहदा पाकिस्तान 6 सितंबर मौजूद है बलूचिस्तान में, और ये खुसूसी ट्रांसमिशन का हिस्सा बनेगा ये प्रोग्राम बलूचिस्तान से FC नॉर्थ की ख़वातीन के साथ। क्यों हम यहाँ पर मौजूद हैं, FC नॉर्थ की ख़वातीन के साथ प्रोग्राम करने की ज़रूरत क्यों पेश आई? ये बलूचिस्तान की तारीख़ में पहला प्रोग्राम होगा कि जो बलूचिस्तान में लेडीज़ इन यूनिफॉर्म के साथ किसी भी टेलीविज़न का पहला प्रोग्राम होगा। यहाँ से हम दिखाएंगे आपको कि बलूचिस्तान की बच्चियों की तामीर, तरक्की, उनकी तालीम और तरबियत और तमाम तर उनके अपलिफ्ट के लिए, उनकी एम्पावरमेंट के लिए पाकिस्तान ने कौन कौन से ऐसे इक़दाम उठाए हैं। रियासत पाकिस्तान, पाक फ़ौज और पाकिस्तान की तमाम तर सिक्योरिटी फोर्सेस इस वक्त किस तरीके से अमल पैरा हैं कि बलूचिस्तान की इन बच्चियों के लिए, इन ख़वातीन के लिए ऐसे इक़दाम किए जाएँ कि पाकिस्तान के दूसरे इलाकों में बसने वाली बच्चियों के मुताबिक उनको भी वही मौक़े मैसर आएँ जो दूसरी बच्चियों को मैसर हैं। यहाँ पर आप एरिया देख सकते हैं, बलूचिस्तान में हमारा क़याम होगा। 2 से 3 शहरों में हमें जाना है। हमने आपको लोरालाई, चमन, कोयटा, इन तमाम जगहों से जो कि मुश्किल तरीन इलाके कंसिडर किए जाते हैं बलूचिस्तान के, हम करेंगे वहाँ का सफ़र और हम दिखाएंगे इस यौम शुहदा पाकिस्तान पर कि बलूचिस्तान में तमाम तर नामसाइल हालात, जो भी चैलेंजेस हैं, उनसे गुजर कर ये लड़कियाँ किस तरीके से इस यूनिफॉर्म की लाज रखती हैं। एक तरफ वो दहशतगर्द है जो इसी बलोच खातून का इस्तेमाल करता है ख़ुदकुश बम्बार के तौर पर, दूसरी तरफ रियासत पाकिस्तान, पाक अफवाज, FC नॉर्थ या FC के दूसरे विंग जो इन्हीं बच्चियों को तालीम और तरबियत देकर, पैसा देकर, उनको रोज़गार के मौक़े देकर, उनके ख़ानदानों की कफ़ालत कर कर उनको उस नहज पर लाता है कि आज वो बच्चियाँ पाकिस्तान की जानिब से यूनाइटेड नेशंस, अक़वाम मुत्तहिदा के पीस मिशन में भी जा रही हैं। अपने सफ़र का आगाज़ करते हैं। लोरालाई में इस वक्त हम मौजूद हैं। यहाँ पर FC नॉर्थ के स्काउट्स ब्रिगेड से हम अपने सफ़र का आगाज़ करेंगे और इनकी ट्रेनिंग से लेकर फिर इनकी क्या खिदमात ये सर अंजाम देती है, वो तमाम मराहिल आपको मरहलावार दिखाएंगे। तो चलिए अपने सफ़र का आगाज़ करते हैं बलूचिस्तान में FC नॉर्थ के साथ। दुखों की करे शब रोज आयादत। ब्रिगेडियर गफ़ार हैदर मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे बातचीत करूंगी। ही इज़ कमांडर ओवर हियर, ये ज़्यादा बेहतर बता सकते हैं कि वो कौन से चैलेंजेस हैं जिसको पाकिस्तान एक ज़िम्मेदार रियासत, एक ज़िम्मेदार सल्तनत के तौर पर अदा कर रहा है और एक ज़िम्मेदार पड़ोसी के हैसियत से अदा कर रहा है। सर, वेरी वार्म वेलकम टू द प्रोग्राम। और आई नो व्हाट्स योर चैलेंज, बट क्योंकि दुनिया को बताना है तो इट शुड बी कमिंग लाइक डायरेक्टली फ्रॉम द माउथ ऑफ द हॉर्स इटसेल्फ। आप ही बता सकते हैं और दुनिया को भी पता चले कि वो कौन से मसाइल हैं। पहले तो वो बताइए जिससे आप सुबह शाम नबर्द आज़मा होते हैं। थैंक यू वेरी मच फर्स्ट ऑफ ऑल फॉर स्ट्रेट अवे कमिंग हेयर टू दिस बॉर्डर, और यहाँ पे जानने के लिए जिन चैलेंजेस से हम वो नबर्द आज़मा हैं। जैसा कि आपने ख़ुद ही अपने प्रीमाइज़ में ये चीज़ बता दी कि 20,000 मिनिमम डेली की जो पेडेस्ट्रियन मूव है हमारी यहाँ पे इस बॉर्डर क्रॉसिंग से हो रही है। एंड आई थिंक दिस इज़ दी वर्ल्ड लार्जेस्ट बॉर्डर क्रॉसिंग जहाँ पे इतने ज़्यादा पेडेस्ट्रियन यहाँ पे डेली बेस पे क्रॉस होते हैं। एंड दिस इज़ अ वन गेट जहाँ से उन्होंने गुजर के जाना है। एंड वी हैव सो मेनी लिमिटेशंस टू कंप्लीट दिस। तो इसमें ये होता है कि चूँकि यहाँ पे इनको अलाउ है कि तस्करा पे आ सकते हैं, दे कैन यूज़ द पासपोर्ट्स, और इसके अलावा यहाँ पे कार्गो की जो मूवमेंट है वो भी तकरीबन 800 से 900 डेली बेस पे होती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह विद द पैसेज ऑफ टाइम थिंग्स हैव इम्प्रूव्ड अलॉट, बट ये चैलेंज तो है। इसको करने के लिए हमारी पूरी कंप्लीट टीम है जो इसको हैंडल करती है। FIA का स्टाफ है, कस्टम का स्टाफ है, और ओवरऑल जो इसको फ़्लो मैनेजमेंट के लिए वो FC यहाँ पे मौजूद होती है और सिक्योरिटी के लिए मौजूद होती है। तो दैट्स हाउ वी ऑपरेट। अच्छा सर, ये भी बताइएगा कि हमारे पड़ोसियों की जानिब से मैं और भी आपसे सवालात यकीनन उनका जवाब जानना चाहूँगी, क्योंकि यूँ समझिए ये मेरे सवालात नहीं, ये पाकिस्तानी अवाम के सवालात हैं जो बहुत गुस्से में और बहुत जो जज्बात की कैफियत में आते हैं कि हमारे पड़ोसियों की जानिब से अक्सर यहाँ पर बहुत सी ऐसी हरकतें की जाती हैं जिससे सिक्योरिटी कॉम्प्रोमाइज़ होती है, सैंक्टिटी बॉर्डर की जो है वो मजरू होती है, वो बॉर्डर का एहतराम नहीं करते, अंदर घुस आएँ, कभी शहादतें भी हुई हैं यहाँ पर। मगर एक मुनज़्ज़म फ़ोर्स के तौर पर आप लोगों ने हमेशा बातचीत के ज़रिए वो मामलात हल करने की कोशिश की है। उनसे, उनके बाद से क्या फ़र्क आप देखते हैं? कुछ
पड़ रहा है फ़र्क सामने वाली पार्टी पे कि नहीं, वो एक रैग टैग आर्मी होने की वजह से उनके ऊपर किसी चीज़ का असर नहीं होता, या आपको रिएक्शन कैसा मिलता है? मैं ये समझता हूँ कि हम 100% उनको ब्लेम भी नहीं कर सकते। अगर आप देखें, आज से चंद साल पहले तो यहाँ पे फेंस नहीं थी, तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी फेंस लगा दी गई कंप्लीट बॉर्डर के ऊपर। जब फेंस नहीं थी तो ये आज़ादाना यहाँ पे मूव कर सकते थे। अभी दे हैव बीन रिस्ट्रिक्टेड टू दिस प्लेस। जब ये यहाँ पे कर दिया गया है और उनको एक दरवाजे से गुजारा जाता है, तो ऑफ कोर्स उनको भी इस चीज़ को समझने में टाइम लगता है। हमें जो चैलेंज आता है वो ये है कि जिस तरीके से आपने भी जिक्र किया है कि वहाँ पे इतनी ऑर्गेनाइज तरीके से इनको फ़्लो मैनेजमेंट नहीं होती है। वो उनकी जो आर्मी है या उनके जो कंट्री है, दे आर पासिंग थ्रू आ चैलेंजिंग टाइम, बिकॉज उनको सिर्फ टेक ओवर किए 2 साल हुए हैं, तो इतना ऑर्गेनाइज मैनेजमेंट उनकी नहीं है। तो उसका जो प्रॉब्लम आता है वो हमें फेस करना पड़ता है कि वो वहाँ से लोगों को बगैर चेक किए और उस तरीके से मूव कर देते हैं। जब इधर आते हैं तो यहाँ पे तो एक प्रॉपर सिस्टम है। जब इस सिस्टम के थ्रू उनको गुजरना पड़ता है तो फिर उनको इशू होता है, और फिर वो उसको सम टाइम रेजिस्ट भी करते हैं कि हमें क्यों चेक किया जा रहा है, क्यों हमारे फिज़िकल चेक किया जा रहा है। बट ये हमारी मजबूरी है, हमें करना पड़ता है। यू मस्ट बी इन नॉलेज कि यहाँ पे कुछ ऐसा पहले इसी गेट के ऊपर एक टेररिस्ट इंसिडेंट हुआ, जिसमें हमारे ही एफसी सोल्जर को एक टेररिस्ट आया, उसने आके शहीद किया। तो हमें ये सारी चीज़ें पूरा करने के लिए उनको तमाम इन चीज़ों से गुजारना पड़ता है। अच्छा सर, ये तो सिक्योरिटी वाला मामलात हो गया। अभी कितना मज़ीद वक्त लगेगा इस पूरे टर्मिनल को, क्योंकि हम कंस्ट्रक्शन भी देख रहे हैं। ITTMS सेंटर जो है इट्स बीइंग परसीव्ड एज अ गेम चेंजर, लोगों को बहुत तवक्कुआत है इससे। कितना वक्त आपके अंदाजे के मुताबिक लग जाएगा कि ये बॉर्डर टर्मिनल प्रॉपर एक इंटरनेशनल लेवल का या इंटरनेशनल कहना चाहिए जिसको पैरामीटर्स के मुताबिक यहाँ पे हम उसको देख सकेंगे कि उसको लाहे अमल जल्द अज जल्द इम्प्लीमेंट किया जाएगा? जी, आई एम एक्सपेक्टिंग कि इट विल टेक अनदर 4 to 5 months. However, ये है कि वी हैव नॉट स्टॉप्ड इम्प्रूविंग ओवर हेयर, बिकॉज इसमें चूँकि 4-5 महीने का अभी मैं टाइम स्पेंड कर रहा हूँ। जब ये हो जाएगा तो ये बहुत से इशू को एड्रेस कर देगा। हाउएवर, हमने एक अपना प्रोसेस कंटिन्यूसली इम्प्रूव करने की कोशिश कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊं कि यहाँ पे बहुत बड़ा हमें इशू था लोकल्स की तरफ से, ट्राइबल कल्चर के। ये कहते थे कि फ़ीमेल्स के लिए रास्ता अलहदा किया जाए, जो कि पिछले 20 साल से तकरीबन एक मिक्स चल रहा था। तो अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 3-4 महीने के अंदर हमने एफ़र्ट्स करके तो फ़ीमेल का रास्ता, हमने फैमिलीज़ का रास्ता अलहदा कर दिया है। जो नॉर्मल पैसेंजर्स हैं उनका रास्ता अलहदा कर लिया, और जो डेली को लेबर जाती है इन तीनों का रास्ता हमने अलहदा कर दिया, इनबाउंड पे भी आउटबाउंड पे भी। तो इस तरह की जो इम्प्रूवमेंट्स हैं वी आर कंटिन्यूइंग विद दैट। और ऑफ कोर्स जब ये ITMS बन जाता है तो इसके अंदर तो ये सारे इश्यूज ऑलरेडी एड्रेस्ड होंगे। एट द सेम टाइम कार्गो के अंदर हमें काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम थे, जिसको हमने इन लास्ट 4-5 मंथ्स हमने काफ़ी ज़्यादा उसको एड्रेस किया है। मीन टू से कि हमारा इंपोर्ट और एक्सपोर्ट यार्ड बिल्कुल इकट्ठे थे, तो उसको हमने अलहदा कर दिया। हमारा जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट का जो रूट था वो एक ही था, उसको हमने अलहदा कर दिया। इसका जो हमें डिविडेंड्स हासिल हुए हैं वो ये हुआ है कि 100% हमारी ट्रेड इम्प्रूव होगी है। फॉर एग्जांपल डेली बेस पे ऑन एवरेज यहाँ पे तकरीबन 400 to 500 व्हीकल्स वो टू एंड फ्रो मूव करती थी, जो कि इम्प्रूव हो के अभी 800 to 900 पे चली, तो ऑलमोस्ट 100% इंप्रूवमेंट हो गई है। तो साथ साथ हम अपनी इंप्रूवमेंट करने चाह रहे हैं, और इंशाल्लाह जब ये कंप्लीट हो जाता है तो ये तो काफ़ी इशूज़ वैसे इसके अंदर। कमांडर लोरालाई स्काउट्स ब्रिगेड ब्रिगेडियर रज़ाक अहमद मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं। उनसे बात करते हैं कि इस वक्त ये जिन ख़वातीन बलूचिस्तान की इन स्पेसिफ़िक और इन जनरल पाकिस्तान की जो बच्चियां हमारे पास इस वक्त FC नॉर्थ में FCTC ट्रेनिंग सेंटर में मौजूद हैं, आप अकब में भी देख सकते हैं ट्रेनिंग जारी है, और उनके कमांडर इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे पूछेंगे कि इन बच्चियों का, इन ख़वातीन का FC में आने का मकसद क्या था, और बिलखसूस FC क्यों इतनी फोकस्ड है कि बलूचिस्तान की बच्चियों को, ख़वातीन को एक बाइज़्ज़त रोज़गार और मुल्क कौम के लिए जिस तरह ये जवान, ये गाजी, ये शुहदा अपना हिस्सा डालते हैं, इन लड़कियों को भी वो मौका दिया जाए। आर्मी पॉलिसी के तहत FC बलूचिस्तान नॉर्थ अपने किरदार अदा कर रहा है औरतों को बलूचिस्तान में एम्पावर करने के लिए। तो बलूचिस्तान के कल्चर के मुताबिक, यहाँ की सकाफ़त के मुताबिक ये बड़ा ज़रूरी था कि यहाँ की ख़वातीन को भी हम FC के अंदर इंडक्ट कर सकें। रिदा का ताल्लुक़ कराची से है। रिदा से पूछते हैं कि यहाँ अपने घर से इतना दूर आके लोरालाई जैसी बलूचिस्तान की फार फ्लंग जगह जहाँ पर हम अभी सब मौजूद हैं रिकॉर्डिंग के लिए, इनको कैसा लग रहा है और इन्होंने ये प्रोफेशन क्यों चूज़ किया अपने लिए? अस्सलाम वालेकुम रिदा। वालेकुम सलाम।
رضا پہلے تو بتائیں کہ کیسا لگ رہا ہے آپ کو بینگ اے فیمیل سولجر ایف سی نارتھ میں اور پھر اپنے گھر سے اتنا دور؟ سب سے پہلے تو میں پراؤڈ فیل کرتی ہوں، تو یونیفارم کے لیے میں یہاں آئی ہوں اور مطلب انسپائریشن بنی ہوں لڑکیوں کے لیے، مطلب جو گھر میں شاید باہر نہیں نکل سکتی. جو علاقہ ہے اس میں سے مطلب پہلی لیڈی سولجر ہوں جو یہاں پہ ایف سی میں آئی ہوں. بچپن سے ہم ایک بات ضرور سنتے آئے ہیں، ہتھیار مرد کا زیور ہے، اور جب آپ پشتونوں کے ساتھ بات کریں تو وہ کہتے ہیں ہتھیار ہمارا زیور ہے. مگر اس وقت بحیثیت ایک پشتون بھی اگر میں بات کروں اور بحیثیت ایک عورت بات کروں، میں اس وقت بلوچستان میں جہاں موجود ہوں، لورا لائی کا علاقہ ہے، ایف سی کا ٹریننگ سینٹر ہے، اور پیچھے صوبیدار نذیر کھڑے ہیں، یہ انسٹرکٹر ہیں ان تمام بچیوں کے جو اس وقت فائرنگ رینج میں اپنی اپنی پوزیشن پر موجود ہیں. ایف سی مجھے بہت زیادہ انکریج کر رہی ہے. مجھے کبھی بھی فیل نہیں ہوا کہ میں ایک فیمیل ہوں اور میں ان میلز کے ساتھ نہیں چل سکتی. مجھے کبھی بھی مجھے سیلف ڈیفینس میں کبھی کوئی مسئلہ نہیں. انتھک محنت ان کی جانب سے تھی. تو ذرا کھانے پر بھی پوچھتے ہیں کہ ایف سی ان کا کس طریقے سے خیال رکھتی ہے، ان کی میسنگ فیسلٹیز ان کے ریکوائرمنٹس کے مطابق ہیں. اپنی محنت سے اپنی ریل مطلب سب کمپلیٹ کر لیے. ابھی ہمیں بہت اچھا فیل ہو رہا ہے کہ ہم ابھی اپنے مطلب میز میں آئے ہیں اور روٹی کھا رہے ہیں. بہت اچھا فیل ہو رہا ہے. میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں لیفٹیننٹ کرنل محمد عمر فاروق، جو کہ کمانڈانٹ ہیں ایف سی ٹریننگ سینٹر کے یہاں پر. ان سے بات کرتے ہیں کہ اس تمام تر پروسیس میں، کیونکہ خواتین کو ایک سولجر لائن پر ٹرین کرنا یقیناً یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے. ٹریننگ کی اگر بات کریں تو اس میں یہ ہے کہ پرسنالٹی گرومنگ اور اس کے ساتھ ساتھ ڈسپلن، اس پہ کافی فوکس ہوتا ہے، بیکاز یو نو کہ بغیر ڈسپلن کے ایک فورس افیکٹو نہیں ہو سکتی. اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ لیڈی سولجرز کی فائرنگ سٹینڈرڈس کی امپرومنٹ، جس کے لیے کہ ہمارے پاس کافی ٹیکنیکل گیجٹس وغیرہ بھی ہیں جس سے ان کو ماڈرن شوٹنگ ٹیکنیکس سکھائی جاتی. وہ بھی بہت خوش ہیں کہ ہمیں پڑھنا لکھنا آ گیا ہے. پہلے شاید ان کو نام لکھنا بھی نہیں آتا تھا. اللہ کا شکر ہے اب 3 مہینے کی کلاس ہو چکی ہے تو اب اچھا خاصا پڑھ چکی ہیں. اپنے سائن کر سکتی ہیں، اپنا نام وغیرہ لکھ سکتی ہیں، اور بچوں کی ڈائریز چیک کر سکتی ہیں کہ جو بچوں کو اسکول کا ورک دیتے ہیں ان کے ٹیچر، تو روزانہ کی بنیاد پر وہ چیک کرتی ہیں کہ کیا ہم نے ان کو آگے پڑھانا ہے، کیا کرنا ہے. حساب کتاب کرنا سیکھ گئی ہیں. میں میتھ کی ٹیچر ہوں، میتھ پڑھاتی ہوں ان کو. کاؤنٹنگ 100 تک سیکھ گئی ہیں، اور ابھی اپنے راشن کا حساب کتاب کر سکتی ہیں، اپنے پیسوں کا، اور اردو کے آسان فقرے بھی سیکھ گئی ہیں، اور بہت کچھ ان کو سیکھنے کو ادھر سے ملا ہے. آئی سی یو آپ کو دکھاتے ہیں کہ کس طرح لمیٹڈ ریسورسز میں ایف سی کا یہ ہسپتال جو ہے وہ پورے بلوچستان کی ایف سی کو کیٹر کر رہا ہے، اور اس کے علاوہ یہاں سویلین انفلکس بھی بہت زیادہ ہے. یہ آئی سی یو وارڈ ہے، اور یہاں پر پورے جتنے بھی اقدامات ہوتے ہیں سیفٹی کے، جتنے بھی ہائیجین کے، ان سب کا معیار بہت بلند رکھا گیا ہے. ایف سی میں 3 سال سے ہوں، اور ایف سی ایچ میں ہاسپٹل میں 2 سال ہوئے مجھے یہاں آئے ہوئے، اور 1 سال ہو گئے مجھے آئی سی یو میں کام کرتے ہوئے. یہاں پہ ہم لوگوں کی ایوننگ، مارننگ اور نائٹ ڈیوٹیز ہوتی ہے، چینج ہوتی رہتی ہیں، اور یہاں کے مینجمنٹ سسٹم بہت اچھا ہے. یہاں پہ نارتھ، ساؤتھ اور سی این ای پیشنٹس بھی آتے ہیں جن کا بہت اچھے سے خیال کیا جاتا ہے. ایف سی ہاسپٹل کی ایک بڑی کامیابی جس کا مجھے پتہ چلا وہ یہ بھی ہے کہ امپرووائزڈ ایکسپلوسو ڈیوائسز کے دھماکوں میں جن سولجرز کی، جن سپاہیوں کی، جن آفیسرز کی بینائی ضائع ہو جاتی ہے، بہت بڑی کامیابی ہے کہ اس بینائی کو انہوں نے بہت بڑے ہائی ریشو تک ریسٹور بھی کیا ہے. اس حوالے سے ان کی آئی اسپیشلسٹ میجر فاطمہ خان اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان سے پوچھتے ہیں کہ ہاؤ اٹ واز پاسبل. دنیا کو پتہ چلنا چاہیے کہ بلوچستان میں کوئٹہ شہر میں ایف سی ہاسپٹل میں کس طریقے سے انہوں نے اتنا بڑا ایک جو کامیابی کا صحرا ہے وہ اپنے سر پر سجایا. فاطمہ، مجھے سن کر بہت حیرت ہوئی. آپ ذرا بتائیے گا ناظرین کو کہ یہ کیسے ممکن ہوا اور اس میں مشکلات آپ کو کیا درپیش ہیں؟ ہمارے پاس آئی ڈی بلاسٹ اور اسپلنٹر انجری اور جتنے بھی کمبیٹ آکولر ٹراما جن کی بیسیکلی بلوچستان میں انجریز میں ہمارے پاس کیجویلٹیز رپورٹ ہوتی ہیں، ڈپینڈنگ اپون کہ وہ کتنے ٹائم میں ہمارے پاس رپورٹ کر جاتے ہیں. ودن 24 آورز اور 2 اور 3 days وی ٹرائی ٹو ریٹریو دیئر ویژن. جس پہ ہم ملٹیپل ان کی سرجریز کرتے ہیں. باقی اللہ تعالیٰ ان کو شفا دیتے ہیں، اور الحمدللہ آئی ایم ہیئر فار دا پاسٹ 1 year. اور اس 1 سال میں ہمارے پاس جتنی کیجویلٹیز رپورٹ ہوئی ہیں اس میں ابھی تک 95% کی ویژن ہم پرسیپشن آف لائٹ ایک گریڈ ہوتا ہے جس میں نظر آپ کی آلموسٹ چلی جاتی ہے. فاطمہ، مجھے سن کر بہت حیرت ہوئی. آپ ذرا بتائیے گا ناظرین کو کہ یہ کیسے ممکن ہوا اور اس میں مشکلات آپ کو کیا درپیش ہیں؟ بیسیکلی الحمدللہ وی آر پرووائڈنگ دا کوالٹی میڈیکل کیئر فیسلٹی ان دا اسپیشلٹی آف آفتھمالوجی. ہمارے پاس آئی ڈی بلاسٹ اور اسپلنٹر انجری اور جتنے بھی کمبیٹ آکولر ٹراما جن کی بیسیکلی بلوچستان میں انجریز میں ہمارے پاس کیجویلٹیز رپورٹ ہوتی ہیں،
ڈپینڈنگ اپون کہ وہ کتنے ٹائم میں ہمارے پاس رپورٹ کر جاتے ہیں, ود ان 24 hours اور 2 or 3 days وی ٹرائی ٹو ریٹریو دیئر ویژن. جس پہ ہم ملٹیپل ان کی سرجریز کرتے ہیں. باقی اللہ تعالیٰ ان کو شفا دیتے ہیں, اور الحمدللہ آئی ایم ہیئر فار دا پاسٹ 1 year, اور اس 1 سال میں ہمارے پاس جتنی کیجویلٹیز رپورٹ ہوئی ہیں اس میں ابھی تک 95% کی ویژن ہم پرسیپشن آف لائٹ ایک گریڈ ہوتا ہے جس میں نظر آپ کی آلموسٹ چلی جاتی ہے. اگر ہم باب دوستی چمن بارڈر کے اوپر آئیں تو یہاں پہ ایک بہت انٹرسٹنگ فیکٹ اور بھی ہے, اور وہ ہے یہ مسجد. یہ یہاں پہ ہماری جو FC کی ٹروپس ہیں ان کی مسجد ہے, چمن کی بارڈر کے اوپر ہے. یہ آپ دیوار دیکھ سکتے ہیں, یہ ہمارا جو اس وقت یہاں پہ جو FC کا جو اسپیس ہے اپنی, ان کا جو ہیڈ کوارٹر کی جگہ ہے یہ وہ ہے. اور یہ مسجد پہلے آپ دیکھ لیں, پھر اس کا جو دلچسپ وہ ہے وہ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ بیفور طالبانز ارائیول ان افغانستان, TTA کا جو ارائیول تھا افغانستان میں, رجیم چینج, اس سے پہلے مجھے بتایا گیا کہ دوسری طرف سے جو افغان نیشنل آرمی کی فورسز تھیں اور ہمارے ادھر سے FC کی جو فورسز تھیں وہ اس لان میں, اس کمپاؤنڈ میں اکٹھے نماز پڑھا کرتی تھیں. اور یہ جو ہے یہ بارڈر کی آپ لائن سمجھ سکتے ہیں اس کو کہ دس از پاکستان's ٹیریٹری. یہ جہاں تک میں موجود ہوں یہاں تک آپ یوں سمجھیں کہ یہ پاکستان کی ٹیریٹری ہے. دیٹس دا گیٹ, اور گیٹ سے انورڈز اس طرف ورٹیکلی یہ پاکستان کی ٹیریٹری یہاں تک ہے. مگر یہ مسجد پاک افغان بارڈر پہ دونوں ملکوں کی سرحد پر قائم ہے اور دونوں ملکوں میں اس کی اسپیس ہے. یہاں دونوں فورسز نماز پڑھتی تھیں. اب یہاں دیوار ہے اور ایک چھوٹا سا گیٹ کہتے ہیں پہلے یہاں ہوتا تھا جہاں سے افغان نیشنل آرمی کے لوگ آتے تھے, بٹ آفٹر دا گورنمنٹ چینج ان افغانستان وہ سلسلہ ختم ہو چکا ہے. اب ان کے لوگ یہاں نماز کے لیے نہیں آتے, یہاں پہ صرف ہمارے جوان جو ہیں وہ نماز پڑھتے ہیں. باقی جگہ آپ دیکھ سکتے ہیں, اور مسجد بہت خوبصورت ہے اندر سے بھی, اگر آپ کو میں دکھانا چاہوں, لیکن ابھی کیونکہ نماز ہو رہی ہے آئی تھنک کہ ہمیں ابھی ڈسٹرب نہیں کرنا چاہیے. بٹ دا ایشو آف شوئنگ دس مسجد واز کہ یہ شاید ان چند مقامات میں سے ہوگی, اور پھر پاکستان اور افغانستان جیسے کرٹیکل بارڈر وہ بھی بلوچستان میں, چمن سپن بولدک. تو اٹس اے ویری گڈ اینڈ انٹرسٹنگ فیکٹ جو کہ آئی وانٹیڈ کہ آپ کو دکھایا جائے. تو یہ آپ ان کا فلیگ بھی دیکھ سکتے ہیں, ان کی ٹیریٹری کے اوپر افغان فلیگ ہے, اور ہماری ٹیریٹری پہ ہمارا پرچم جو ہے ہمارے دائیں ہاتھ ہے, اور ان کے جو افغان حکومت ہے ان کا بائیں ہاتھ کی جانب پرچم ہے. تو یہ ہے مسجد ہمارے FC کے جوانوں کی. ابھی یہاں نماز ہو رہی ہے تو ہم یہاں سے خاموشی سے باہر چلے جاتے ہیں. اس وقت میں موجود ہوں ان باؤنڈ جو ایک آپ کوریڈور دیکھ رہے ہیں افغانستان سے پاکستان آنے والے لوگ, یہ آپ ایک جالی دیکھ رہے ہیں, اس کوریڈور سے گزر کر یہ لوگ جا رہے ہیں. ابھی ریسنٹلی جو سب سے اچھا کام کیا گیا وہ یہ کیا گیا ہے کہ مردوں اور عورتوں کی سیگریگیشن کر دی گئی ہے اپون دا ریکویسٹ فرام دی ادر سائڈ افغان گورنمنٹ کی جانب سے. اور اس میں فائدہ یہ ہوا ہے کہ اتنے عرصے سے جو ان کو کلچرل ایک ایشو آ رہا تھا کہ مرد و عورت ایک ہی راستے سے داخل ہوتے ہیں, ان کی ایک ہی کاؤنٹر میں چیکنگ ہوتی ہے, وہ بہت حد تک ٹھیک ہو گیا ہے. آپ یہ بچیاں دیکھ سکتے ہیں FC نارتھ کی سولجرز ہیں, یہ فیمیلز ہیں, چاقو چوبند یہاں پر اس وقت موجود ہیں. اور ان کی سب سے بڑی ذمہ داری یہ ہے, اور یہ سب سے سینسٹیو پوائنٹ اگر میں آپ کو کہوں تو یہ ہے, کیونکہ افغانستان سے آنے والا انفلکس تمام خواتین کا یہ بچیاں چیک کرتی ہیں, اور تمام تر رسکس اور خطرات سے آگاہ ہوتے ہوئے یہ اس وقت اپنی ڈیوٹیز پر یہاں پر موجود ہیں. تو میں ان سے بات کروں گی کوئکلی کہ یہاں پہ کیا کرتی ہیں, کتنا عرصہ ہو گیا ہے, اور ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت یہاں سے خواتین کے آنے جانے کا سلسلہ بھی بیچ میں جاری رہے گا. یہ چیکنگ بھی کریں گی, ہم سے بات بھی کریں گی, تو ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا اپنا نام بتائیے گا, یہ بتائیں کب سے یہاں پر ابھی جاب پر ہیں آپ؟ میرا ثانیہ اختر 3 ایئرز یہاں میم گیٹ پہ ڈیوٹیز کر رہے ہیں میم, ادھر لیڈیز کی سرچنگ کرتی ہیں میم. جی اچھا آپ السلام علیکم, آپ اپنا نام بتائیے گا اور بتائیں کتنا عرصہ ہو گیا یہاں پہ ڈیوٹی پہ, اور یہاں ڈیوٹی کر کے کیسا لگ رہا ہے, کیسا ایکسپیرینس ہے اتنی ٹف کاؤنٹر کے اوپر ڈیوٹی کرتے ہیں؟ وعلیکم السلام جی, میرا نام ذکی شوکت ہے. ہم تقریباً ادھر پچھلے 3 سال سے ڈیوٹی کر رہے ہیں, اور یہاں کی لیڈیز کی ہم صرف سرچنگ ہی نہیں, ان کی جو ہے نا وہ ان کے تذکرے وغیرہ, ID کارڈ, پاسپورٹ اور ویزے وغیرہ بھی چیک کرتے ہیں. اچھا کوئی مشکلات پیش آتی ہیں ان کی جانب سے؟ فی الحال تو کوئی نہیں. تعاون کرتی ہیں افغان خواتین جب آتی ہیں؟ جی بالکل کرتے ہیں.
बाब दोस्ती फ्रेंडशिप गेट चमन बॉर्डर इस वक्त मैं मौजूद हूँ. आपने हमें इस दरवाज़े के सामने से तो बहुत मरतबा बात करते देखा होगा. आज मैं इस दरवाज़े के ऐन अंदर यहाँ मौजूद हूँ. आप देख सकते हैं पहली मरतबा यहाँ से आप कोई रिकॉर्डिंग देख रहे हैं, मगर यहाँ पर जो ख़ास बात है मैं आपको वो दिखाना चाहूँगी. इस बाब दोस्ती के अंदर ये जो कॉरिडोर है, यहाँ पे ये एक गनर्स की अपनी पोजीशन के लिए कमरा होता है. मैं यहाँ मौजूद हूँ. आप देख सकते हैं कि ये पूरा कमरा गोलियों से छलनी है. यहाँ जा बजा गोलियों के निशान हैं और ये कोई पुराने नहीं हैं. अभी कुछ अरसा पहले ही यहाँ पर जब एक इनडिस्क्रिमिनेट फायर किया गया, जो कि खैर यहाँ से आगे भी बहुत सारे इन्होंने हमारी तनसीबात को निशाना बनाया अफ़गानिस्तान की जानिब से. तो ये आप देख सकते हैं कि शीशे खिड़कियाँ, दरवाज़े, इवन के दीवारें ये बुलेट रिडल्ड हैं और बहुत बुरी तरह से यहाँ पे निशाना बनाया गया. आपको दिखाने का मकसद ये है कि ये कोई आसान जगह नहीं है जहाँ पर काम किया जाए. और फिर ऐसे में FC नॉर्थ की बच्चियाँ, मेरे सामने इस वक्त वो मौजूद है. एक बच्ची आप देख सकते हैं कि वो नीचे अपनी ड्यूटी पर बहुत मुस्तैदी से मौजूद है और अपने फ़राइज़ को सरअंजाम देने के लिए वो किसी भी ख़तरे से निमटने के लिए तैयार है. तो मैं चाहूँगी कि कैमरामैन आपको वो भी दिखाए. वो अपने फ़राइज़ बखूबी अंजाम दे रही है बिला किसी खौफ के, बिला किसी ख़तर के. वो इस वक्त पाकिस्तान की बेटी है, FC नॉर्थ की बेटी है और अपने काम को पूरी तरह सर अंजाम दे रही है. यही वो जगह है जहाँ कुछ दिन पहले, कुछ अर्सा पहले अफ़गानिस्तान की जानिब से आने वाले एक दहशतगर्द ने यहाँ पर हमारे जवानों को निशाना बनाया. एक जवान FC का शहीद हुआ, 2 ज़ख्मी हुए और फिर वो जब वापस अफ़गानिस्तान की जानिब भागा ये सब करके, क्योंकि यहाँ पर हथियार अमूमन रखा नहीं जाता स्टैंडिंग ऑपरेशनल प्रोसीजर्स के मुताबिक. तो उसके ऊपर जब बात की गई तो आज तक उन्होंने उस दहशतगर्द को एप्रीहेंड नहीं किया.